नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आज हम जिस कलमे के बारे में बात करेंगे वो है 100 बुराइयां मिटा देने वाला। ये एक ऐसा अमल है कि इसकी वजह से अमाल नामा में 100 नेकियां लिख दी जाती हैं और 100 बुराइयां जो हैं वो मिटा दी जाती हैं और 10 गुलाम आज़ाद करने का सवाब मिलता है। ये कलमा गुनाहगारों के लिए ऐसा अक्सीर है, ख़ुसूसन हम जैसे गुनाहगारों के लिए जो हर दिन सैकड़ों गुनाह करते हैं, लाइल्मी में और इल्म रखते हुए भी, यानी जाने और अनजाने में। और अगर वो ये अमल कर लिया करें तो सारे गुनाहों का इंशाल्लाह कफ़ारा हो जाएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसके रावी हैं, बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर एक दिन में 100 बार कहे तो ये उसके लिए 10 गर्दनों के आज़ाद करने के बराबर होगा, यानी 10 गुलाम आज़ाद करने के बराबर होगा और उसके लिए 100 नेकियां लिखी जाएंगी और उससे 100 बुराइयां मिटा दी जाएंगी। और ये कलमा उसके लिए उस दिन शाम तक शैतान से बचाने का ज़रिया रहेगा। और जो अमल लेकर ये शख्स आएगा, इससे बेहतर कोई अमल कोई शख्स नहीं लेकर आएगा सवाए उस आदमी के जिसने उसको इससे ज़्यादा अमल किया हो, यानी 100 मरतबा से ज़्यादा पढ़ा हो। इस हदीस से हमें ये बात मालूम होती है कि इस कलमे के 100 मरतबा पढ़ने से 4 इनामात का आदमी हकदार करार पाता है। सबसे पहले 10 गुलाम आज़ाद करने का सवाब, उसके बाद 100 नेकियों का लिखा जाना और इसी तरह 100 बुराइयों का मिट जाना। और चौथी बात कि सुबह से शाम तक शैतानी हमलों से हिफाजत। अब देखिए सबसे पहले कि 10 गुलाम आज़ाद करना कितना अफसल अमल है। इसका पता हमें तब ही चल सकेगा जब हमें एक गुलाम आज़ाद करने की फजीलत का इल्म हो जाए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स एक मुस्लिम गर्दन यानी लौंडी या गुलाम आज़ाद करे, अल्लाह ताला उसके हर इज़्व के बदले उसका एक एक इज़्व जो है आग से आज़ाद करेगा, हत्ता कि उसकी शर्मगाह को भी उसकी शर्मगाह के बदले आज़ाद कर देगा। सुभान अल्लाह। ये गुलाम आज़ाद करने की फजीलत है कि आदमी का सारा जिस्म जहन्नुम की आग से आज़ाद कर दिया जाता है। गोया एक गुलाम का आज़ाद करना जहन्नुम से आज़ादी का परवाना हासिल करने के बराबर है। और ये गुलाम आज़ाद करना इतना अफजल अमल है कि अगर कोई आदमी कसम तोड़ बैठे तो उसका कुफारा भी सिर्फ एक गुलाम को आज़ाद करना है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, नहीं बाज पुरस करेगा तुमसे अल्लाह ताला तुम्हारी फजूल कस्मों पर, लेकिन बाज पुरस करेगा तुमसे उन कस्मों पर जिनको तुम पुख्ता कर चुके हो। तो उसके तोड़ने का कुफारा ये है कि 10 मस्कीनों को दरमियानी किस्म का खाना खिलाना होगा जो तुम अपने घर वालों को खिलाते हो, या उन्हें कपड़े पहनाना होंगे, या फिर एक गुलाम आज़ाद करना होगा। और जो कोई भी इन चीज़ों में से कुछ ना पाए तो वो 3 दिन रोज़े रखे। ये कफ़ारा है तुम्हारी कस्मों का जब तुम कसम उठाओ, और हिफाजत किया करो अपनी कस्मों की। इस तरह अल्लाह ताला तुम्हारे लिए अपनी आयात को खोलकर बयान करता है ताकि तुम शुक्र करो। इस तरह देखें ना कि कसम का तोड़ देना तो बहुत संगीन जुर्म है, लेकिन अगर आदमी एक गुलाम आज़ाद कर दे तो इस जुर्म का कफ़ारा हो जाता है। और फिर देखिए कि इस आयत में कसम का कफ़ारा बनने वाली जिन चीज़ों का जिक्र किया जा रहा है वो 10 मस्किनों को खाना खिलाना या कपड़े पहनाना है, या फिर एक गुलाम को आज़ाद करना है, या फिर 3 रोज़े रखने हैं। यानी ये तीनों चीज़ें कफ़ारा के लिहाज से अगर मालूम हो तो आपस में बराबर है। यानी एक गुलाम का आज़ाद करना 3 रोज़ों के बराबर है, या इसी तरह 10 मस्किनों को खाना खिलाना या कपड़े पहनाने के बराबर है।
تو پھر اس سے اب ہمیں خود یہ اندازہ لگا لینا چاہیے کہ 10 غلاموں کو آزاد کرنے کا اجر کیا ہوگا۔ یعنی اگر ہم یہ کلمہ پڑھیں گے تو ہمیں 10 غلاموں کو آزاد کرنے کا اجر ملے گا۔ تو ابھی ہم نے جو پڑھا ہے وہ ایک غلام کو آزاد کرنے کا ہے، تو وہ کس کس کے برابر ہے؟ یعنی 10 مسکینوں کو کھانا کھلانے، کپڑا پہنانے یا 3 دن کے روزوں کا۔ تو اسی طرح پھر ایک کا اتنا اجر ہے تو 10 کا کتنا ہوگا؟ یقیناً وہ مہینہ بھر روزے رکھے یا 100 مسکینوں کو کھانا کھلائے تو یہ اس کے برابر ہوگا۔ اس سے بڑھ کر بھی یہ ہے کہ قرآن حکیم کی ایک اور آیت ہے کہ اس میں غلام کے آزاد کرنے کو 2 مہینے مسلسل روزے رکھنے یا 60 مسکینوں کو کھانا کھلانے کے برابر قرار دیا ہے۔ تو اس طرح دیکھیں کہ ایک غلام کو آزاد کرنے کا اجر 2 مہینے کے روزوں کے برابر ہے یا 60 مسکینوں کو کھانا کھلانے کے برابر ہے۔ تو اس کلمے کے 100 بار پڑھ لینے سے ہمیں 10 غلاموں کو آزاد کرنے کا ثواب ملے گا۔ سورہ مجادلہ میں اگر زہار ہو جائے یعنی اپنی بیوی کو ماں یا بہن کہہ لینے کا گناہ ہو جائے تو کفارہ ان الفاظ میں بیان ہوا ہے کہ اور جو لوگ زہار کرتے ہیں اپنی عورتوں سے پھر وہ اس بات سے جو وہ کہہ چکے ہیں رجوع کرنا چاہیں، پس میاں بیوی ایک دوسرے کو چھونے سے پہلے مرد ایک غلام آزاد کرے، یہ تمہیں نصیحت کی جاتی ہے اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے۔ پھر جس کو غلام میسر نہ آئے تو وہ ایک دوسرے کو چھونے سے پہلے 2 مہینوں کے لگاتار روزے رکھے، اور اس کی بھی طاقت نہ ہو تو اسے 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہوگا تاکہ تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، اور یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اب یہاں زہار کا کفارہ جو ہے وہ 3 صورتوں میں بیان ہوا ہے کہ ایک غلام کو آزاد کرنا یا مسلسل 2 ماہ کے روزے رکھنا یا پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا۔ تو گویا ایک غلام کو آزاد کرنے کا اجر اللہ نے مسلسل 2 ماہ کے روزوں کے اجر کے برابر رکھا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو پھر اس کلمے کو پڑھنے سے دیکھیں کہ 2 ماہ کے مسلسل روزوں کا اجر ہے اور اس کو بھی 10 پر ضرب دے لے۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح سے اگر اسی طرح 10 غلاموں کو آزاد کرنا ہو تو اس آیت کو دیکھتے ہوئے 20 ماہ کے روزے رکھنے کے برابر بنتا ہے، جو تقریباً 2.25 سال کا عرصہ بنتا ہے، یا پھر 600 مساکین کو کھانا کھلانے کے برابر ہو جاتا ہے۔ اتنی طاقت ہر کوئی نہیں رکھتا، ہاں لیکن اللہ کی قدرت ہمارے لیے آسانیاں ہمیں بخشنے کے اللہ نے ذریعے بنا دیے کہ صرف یہ کلمہ صدق کے دل سے 100 مرتبہ کہنے سے اتنا اجر مل جاتا ہے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اور مزید یہ بھی کہ 100 نیکیاں بھی لکھ دی جائیں گی، 100 برائیاں بھی مٹا دی جائیں گی، اور صبح سے لے کر شام تک شیطان کے جال سے بھی محفوظ رہے گا۔ اب یہاں غور کرنے والی بات یہ ہے کہ برائی اور بدی کا وجود شیطانیت کے وجود کے ساتھ قائم ہے۔ جو بندہ شام تک شیطان کے جالوں سے محفوظ رہا یقیناً وہ برائی اور شیطانیت سے بہت حد تک محفوظ رہے گا۔ جادو اور نظر بد کا تعلق بھی شیطانیت کے ساتھ ہے، لہٰذا اس کلمے کو پڑھنے والا بندہ شام تک جادو اور نظر بد سے بھی بچا رہے گا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ 10 مرتبہ یہ کلمہ کہنے کی فضیلت۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 10 مرتبہ یہ کلمہ کہے یعنی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، وہ اس شخص کی طرح ہوگا جس نے اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے 4 شخص آزاد کیے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسے پڑھنے پر اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اور ہماری اولادوں کو اپنے نیک بندوں میں شامل فرما لے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔